पत्थरों पे चल के अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशां नहीं है। तो मैंने एक सादा सा नौजवान, बिल्कुल सादा सा उक्का, यानी मेरे साथ ही वो तू तड़ाक करके बात कर रहा था, तू तड़ाक, पता ही नहीं है कि आप जनाब कहना है, सादा बंदा। तो मुझे कहने लगा, मौलवी साहब ये मसला ठीक है कि मां प्यो दा मुंह वेखिए ते अज दा सवाब है। मैं कहा जी ठीक है मसला, ये मसला ये ठीक है जी, मसला ठीक है, तुसीं ठीक सुनिया है। कहंदा लो मैं सुनिया जे को 5-4 हफ्ते हो गए ने ते मैं ते उसदा टाइम कढ के अब्बे दा ते अम्मा जी दा चेहरा वेंदा जे। यानी मैंने भी बड़े लोगों को हदीस सुनाई है, तालिब इल्मों को भी पढ़ाई है, उसको तरीका नहीं आता था बात करने का, उसे ढब नहीं आता था, सलीका नहीं था, उसे पता नहीं था कि आप जनाब से बात करनी है, किस तरह करनी है। वो मेरे साथ भी बात कर रहा था, तो तू कित्थों आया है, तो तेरा पिंड केड़ा है, लहजा यही था। लेकिन उसका ये लफ्ज कहना ना कि मैं टाइम कट के चेहरा वेना, मुझे बात की समझ आ गई कि इसने जितना सुना है ना उस पर अमल जरूर करता है। जो सुना है तो उस पर इसका अमल का शौक है, तवज्जो है, इसकी ख्याल है। मुझे कहने लगा, पीर साहब मैं कई बारी कम तो देर ना लावा, सोते होवन ते मेरा दिल करदा है एक बारी ठा के जियारत कर ला, अज दा सवाब ते होवे ना। वो मैं मौलवी साहब को मसला सुनिया है कि मापियां दा चेहरा देखिए ते अज दा। तो इल्म का शौक आप पैदा करें। जब आपके अंदर ये शौक आएगा, जब आपके अंदर ये ज़ौक पैदा होगा, जब ये तवानाई आएगी, तो आप देखेंगे छोटे छोटे मसाइल सीखने से बात कितनी आगे जाती है। फिर उसका फायदा ये होगा कि आपका दिल कुरान पाक के साथ लगेगा। यकीन करो, कुरान बड़ा मेहरबान है। अगर दिल कुरान पाक के साथ लग जाए और अगर तबीयत कुरान पाक से लग जाए, कुर्बान जाएं, मेरे करीम फरमाते हैं, तो एक हरफ पढ़, रब 10 नेकियों का सवाब देगा। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलग करके बताया, फरमाया अलिफ 1 है, लाम 2 और मीम 30 नेकियों का सवाब है। और कुरान पाक के जो उलूम हैं, कुरान पाक के जो मुआरिफ हैं, कुरान पाक का जो हुस्न है, एक मैंने बात करनी है पर शर्त यह है कि आप ताजा होकर सुने। हर शय पुरानी होती है, पता है आपको, हर शय पुरानी होती है, हर शय पुरानी होती है। जो लोग खाना काबा में चले गए हैं ना, पक्के चले गए वहां काम करने, जितने मुझे मिले हैं ना, इल्ला माशाल्लाह कुछ बड़े बड़े अच्छे भी हैं, पर जो वहां रहते हैं वो ज्यादा तवाफ नहीं करते। उन्होंने आखिया ना कदन उमरा किया सी, कहता तुसी आए हो तुसी करो ना, क्योंकि चीज करीब आ गई है ना, वो ज़ौक नहीं रहता। मैं आपसे सही बात अर्ज कर रहा हूँ। किसी शायर ने कहा था कि कदर खो देता है हर रोज का आना जाना, और किसी ने कहा था बड़ी दिलचस्प होती हैं ये बेतरतीब मुलाकातें। आप कुछ चीज ज्यादा पास रहने लग जाए तो पुरानी हो जाती है, पुरानी। और हमारा भी एक ज़ौक है, ये जो लोग महफिलें कराते हैं ना, जलसे कराते हैं, इनका भी एक निज़ाम है। वो कहते हैं पहला असी उन्होंने बुलाया सी, फिर उस बाद उन्होंने बुलाया सी, हुण असी तुहानू बुलाया। तो मेरा दिल करता है पूछांगे मेरे तो बाद किन्हों बुलाना जी, क्योंकि जायका है ना जी, नया से नया जायका लेना है, नया से नया। चल अच्छी बात है, करें, ये तो खैर की बात है, आप दीन की बात सुनते हैं, लेकिन चीजें पुरानी हो जाती, पुरानी। कुर्बान जाएं, आपने मेरी बात पे तवज्जो करनी है। हजरत मौला अली शेर खुदा, हजरत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली कि जो मेरा कुरान है ना, ये कभी पुराना नहीं होगा, कुरान मजीद कभी पुराना नहीं होगा, इसे जितनी दफा पढ़ोगे नया मजा ही आएगा। आप यकीन करें, कुरान पाक की एक आयत का तर्जुमा और तफसीर आप एक दिन पढ़ें तो माना नया नजर आता है, दूसरे दिन पढ़ें तो उसी का माना नया नजर आता है, तीसरे दिन पढ़ें तो उसकी तफसीर एक नया उन्वान खोल की नजर आती है। कुरान मजीद में गोते लगाते जाओ, यकीन करो, रूह भी ठंडी करता रहता है, दिल भी ठंडा करता रहता है।
اور بندے کو دھو دھا کے رب رسول کی بارگاہ کے قابل بھی بناتا رہتا ہے. یہ پرانا نہیں ہو. پرانے دیکھیں نا, لوگوں نے ہمارے شہر میں ایک بابا جی, انہوں نے 70 قرآن مجید, جب ان کا وصال ہوا, نے بتایا کہ میں جب سے بیمار ہوں میں نے 70 قرآن پاک کی تلاوت کی ہے. بھئی خالی بیڈ پہ بندہ بیمار ہے, لیٹ لیٹ کے بھی تو اس نے پریشان ہی کرنا ہے نا دوسروں. قرآن پاک منگا لیا, اس کی تلاوت کی ہے, اس کے ساتھ ذوق بنایا. قرآن پاک سے آپ کا پیار ہو, قرآن پاک سے دلچسپی ہو, قرآن کے علوم کے ساتھ شغف ہو. میں کیا کروں, ہمارے پنجاب میں تو یہ رواج تھا کہ بزرگ کہتے تھے میں بڑی سرگی اٹھیا. شاید منڈیوں نے پوچھی یہ بڑی سرگی کی ہوندی ہے, تے وہ آکھن جی اسی کو پینڈو تے نہیں نا, تانوں پتہ ہوے گا کی ہوندی ہے. بڑی سرگی اٹھیا تو میں نے پھر وضو کیا, اور میں نے نفل پڑھے, پھر میں نے قرآن پڑھا. اور میں نے وہ لوگ بھی دیکھے جنہوں نے ایک پیالہ, توجہ ہے میری بات پر, ایک پیالہ نا جنہوں نے. چلیں جی دوست بیٹھے ہیں, ایک دو دوست چلے جائیں, دیکھ لیں کیا مسئلہ ہوا ہے, باقی تشریف رکھیں. انہوں نے نا جی ادھر دیکھیں میری طرف, وہ بیٹے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, یہی قوم کا مزاج اسی طرح کا بن جاتا ہے اکثر. آپ تشریف رکھیں, بات سنیں. وہ ایک دو سنگی گئے ہیں, کوئی مسئلہ ہوگا تو وہ اس کو دیکھ لیں گے. میں ویسے بھی بات ختم کرنے کی طرف آ رہا ہوں. تو ایک تو یہ کہ علم کا ذوق, پھر علم میں بالخصوص قرآن پاک کے ساتھ دلچسپی. میری طرف دیکھیں جی, میری طرف دیکھیں, قرآن پاک کے ساتھ دلچسپی. پھر اس کے بعد مدارس دینیہ کی تعمیر, اس کے بعد مساجد کی تعمیر, اور مساجد کے ساتھ دلچسپی, اور مدارس کے ساتھ دلچسپی, علمی مراکز کا قیام. آپ کو پتہ ہے کہ مدرسہ مسجد یہ مسلمانوں کا وہ مرکز ہے کہ جس کی محبت خود بخود اللہ مومن کے دل میں پیدا فرما دیتا ہے. ہماری حکومتوں نے کبھی بھی مدارس کے ساتھ کوئی بھرپور تعاون نہیں کیا, کبھی بھی باقاعدہ حکومتی لیول پر مساجد تعمیر نہیں کی گئی. لیکن میں زندگی میں ایسی مسجدیں دیکھی ہیں کہ دور دراز گاؤں ہیں, اور گاؤں کے مکان اکثر کچے ہیں, لیکن اللہ نے ایسا شوق پیدا کیا دلوں میں کہ ان کی مسجد دیکھ کے طبیعت خوش ہو جاتی ہے کہ یار اتنی کمال مسجد بنا دی ہے. دل میں اللہ نے شوق پیدا کر دیا, دل میں. اور میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائی اس نے تو اپنے لیے جنت میں مکان بنا لیا ہے. اللہ کی رضا کے لیے. سب سے پہلے مسجد نبوی شریف میں نا چراغ حضرت تمیم داری نے جلایا تھا, اور تراویح کے موقع پر روشنی حضرت عمر فاروق نے کی تھی. اور جناب عمر نے جب مسجد شریف میں روشنی کی نا تو حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا دیکھ رہے تھے. تو مولا مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت عمر نے روشنی کی ہے مسجد میں, تو انہوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے, کہا اے اللہ جس طرح عمر نے تیرے گھر میں روشنی کی ہے تو عمر کی قبر میں روشنی کر دے. قبر میں مسجد نبوی میں سب سے پہلا فرش حضرت عثمان غنی نے بچھایا. مسجد کے ساتھ جو نبی پاک کی دلچسپی ہے, حضور جب مسجد بن رہی تھی نا تو اللہ کے رسول, توجہ ہے میری بات پر, نہیں ابھی آپ تھک گئے ہیں, میں تو اڑنا پہلا نہ تھکیا, آپ نے تھوڑی توجہ کرنی ہے تاکہ بس میری بات قریب آ گئی سمیٹنے کے, میں سمیٹنے لگا ہوں, آپ غور کریں گے. مسجد نبوی شریف کی جب تعمیر ہو رہی تھی نا تو صحابہ کرام علیہم رضوان فرماتے ہیں کہ ہم بھی اینٹیں اٹھا کے لا رہے تھے. اچانک ہماری نظر پڑی تو مدینے والے محبوب علیہ السلام بھی اینٹیں اٹھا کے لا رہے ہیں.